आज हाई कोर्ट में जो कोहिमा में जामीन के ताल्लुक से जो केस रजिस्टर हुआ था उस ताल्लुक से थोड़ा तफसील में बताइए। देखिए, आप जैसा कि आप भी थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में, 17 तारीख के दिन मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ली थी जिसमें कोहिमा में ज़मीन के तमाम डॉक्यूमेंट्स, जैसा कि सनद है, मुंतखब है, गज़िट है, तमाम मैंने मीडिया में शो किए थे। उसके बाद चूँकि नवंबर 2022 में केस डिसमिस हुआ था, नॉन अपीयरेंस ऑफ कौंसल फ्रॉम तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड, चूँकि वो केस डिसमिस हुआ था उसी को रीस्टोर करना ज़रूरी था, और रीस्टोर करने के लिए वहाँ डॉक्यूमेंट्स मौजूद नहीं थे। सैयद क़मर हुसैन रज़वी जो कि कोहिमा में ज़मीन के साबिक़ मुतवल्ली हैं, उनके वालिद भी मुतवल्ली थे, तो डॉक्यूमेंट्स मैक्सिमम उनकी तरफ से प्रोवाइड हुए मुझे। वो डॉक्यूमेंट्स की बुनियाद पर हमने एक सीनियर कौंसल, क्योंकि सैयद क़मर हुसैन रज़वी जो केस डिसमिस हुआ उसमें रिस्पोंडेंट नंबर 7 थे, तो उनकी तरफ से एक सीनियर कौंसल को रखते हुए तमाम डॉक्यूमेंट्स हमने इकट्ठा किए और उसको तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड का जो लीगल सेक्शन है उसमें भी पहुंचाएगा, और तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड के जो कौंसल है अबू अकरम साहब, उनको भी वो डॉक्यूमेंट्स पहुंचाए गए, और बाज़ाब्ता उसमें ड्राफ्टिंग हुई। ड्राफ्टिंग करने के बाद रीस्टोरेशन पिटीशन जो कि CRP नंबर 5402 ऑफ 2010 है, उसके लिए रीस्टोर पिटीशन डाला गया, और इसमें काफ़ी लोगों की मेहनत और मशक्क़त रही, क्योंकि केस नंबर पर भी लाना एक बड़ा मसला है हाई कोर्ट में। तो वो भी, उसके लिए भी चंद अफराद की हमने मदद ली, और अल्लाह के फजल व करम से आज वो इजलास पर आया। वेंकटेश्वर रेड्डी जी, जस्टिस वेंकटेश्वर रेड्डी जी के इजलास पर आया, और उसमें अबू अकरम साहब जो स्टैंडिंग कौंसल है तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड के, वो, और रिस्पोंडेंट नंबर 7 के वकील मेहदी हुसैन साहब जो इस वक्त AGP भी हैं हाई कोर्ट के, वो भी इसमें बहस किए। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह चारधाम मासूमिन के तुफैल से वह पिटीशन रीस्टोर होगा, और इसमें मैं ये जो मंजर आम पर लाए हैं काजिम साहब और उनका ग्रुप, मैं उनका भी समझो आप तहे दिल से यानी शुक्रिया अदा करूँगा, और ये ख्वाहिश करूँगा कि वह आइंदा भी, क्योंकि वक्फ के मसाइल आशूर खान जात के कई जगहों पर मसाइल हैं, जिस तरीके से वो मंजर आम पर लाए हैं, आइंदा भी लाते रहें। इंशाअल्लाह आप हम सब मिलकर कोशिश करेंगे, जैसा कि आज रीस्टोर हुआ है कोहिमा में ज़मीन का। और भी मैं 5 इंस्टीट्यूशंस की बात किया था वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में। अब इसके बाद और भी हैं, जैसा कोहे नाले मुबारक की प्रॉपर्टी है गाजुला और रामावरम, उसका मसला भी है, कोहे मौला अली का भी है, और मीर महमूद साहब की पहाड़ी का भी मसला है। ये तमाम मसले एक के बाद एक, यानी हम इन सीनियर कौंसल्स की मदद से, क्योंकि इसमें अखराजात भी होते हैं, अखराजात इसमें भी हुए हैं, वो भी साहिब खैर अफराद की मदद से अंजाम पाए। आज का जो रजिस्ट्रेशन पिटीशन है, उसी तरीके से आइंदा भी जो भी अखराजात होंगे, यानी साहिब खैर हजरात मौजूद हैं हमारे साथ में, उनकी मदद से हम वो भी पिटीशन डालेंगे, और इसमें इंशाल्लाह जिस तरीके से आज कामयाबी मिली है और भी कामयाबी मिलेगी। तो मैं इस मौके पर जो वक्फ एक्टिविस्ट जो शिया कम्युनिटी के काम कर रहे हैं, उनसे ख्वाहिश करूँगा कि वो इसी तरीके से आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। काजिम साहब है, एक रज़ा ज़ैदी साहब है, ये तमाम लोग आगे बढ़कर काम करें। हमारे उलमा हैं, हमारे ज़ाकिरीन हैं, मातमी अंजुमनें हैं, ये तमाम का फरीज़ा है, क्योंकि इसमें कोई क्रेडिट लेने की बात नहीं है। मैं एक सेंट्रल वक्फ काउंसिल का मेंबर हूँ, मेरा भी फ़र्ज़ है कि मैं
یعنی جب بھی کوئی مسئلہ میرے سامنے آئے اس کو حل کرنا میرا بھی اولین فریضہ ہے. تو وہ فرض کو میں نے نبھایا ہے اور اللہ کے فضل سے ہماری کوششوں سے ریسٹوریشن پٹیشن جو ہے وہ کامیاب ہوا. نہیں، وقف بورڈ کے ممبر دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہماری محنت اور مشقت کے بنیاد کے اوپر آج جو کیس ریسٹور ہوا، یہ ہماری محنت اور مشقت کے بنیاد کے اوپر ہوا بول کے. نہیں، ہو سکتا ہے وہ بھی محنت کرے ہوں گے، میں یہ نہیں بولتا کہ وہ محنت نہیں کرے ہیں. جبکہ ایک طرف بتا رہے ہیں کہ ان کے پاس کسی طرح کے کبھی کوئی امام ضامن پہاڑ کے ڈاکومنٹس نہیں ہیں. ایک طرف آپ بتا رہے ہیں کہ ہمارے پاس جو بھی ڈاکومنٹس رہے وہ بنیاد کے اوپر کیس ریسٹور ہوا بول کے. دیکھیے آپ یعنی وہ بتائے کہ ان کے پاس ڈاکومنٹ نہیں ہے، لیکن 17 تاریخ کی جو میری پریس کانفرنس ہوئی تھی جس میں آپ خود موجود تھے، آپ نے اپنے نظروں سے یعنی تمام پیپروں کا بڑا بنڈل میرے پاس دیکھے ہیں، جس میں سند بھی آپ نے دیکھی، منتخب بھی آپ دیکھے ہیں، شاید اس کے فوٹوگرافز بھی آپ نے لیے ہیں. تو تمام چیزیں گزٹ بھی بتایا، کیونکہ یعنی یہ کہا جا رہا تھا کہ کوہیما مضامین کی صرف 82 ایکرز آف پراپرٹی ہے. تو میں نے آپ کو پریس نوٹ 5 پیج کا پریس نوٹ دیا ہے جس میں تمام یعنی کوہ امام ضامین کے قریب 600 ایکڑ پراپرٹی آپ کو بتائی ہے، جس میں 55.10 ایکرز 10 گنٹاس یعنی ڈیفینس جو ایکوائر کری تھی، اور اس کا جو کمپنسیشن آیا وہ بھی میں آپ کو شو کیا ہوں، اور کمپنسیشن کتنا آیا وہ بھی بتایا ہوں، اور کمپنسیشن میں کون کون کیا کیا پیسے لیے ہیں وہ بھی میرے پاس ریکارڈ ہے. میرے پاس کوہ امام ضامین کا تفصیلی ریکارڈ یعنی کمپنسیشن کتنا آیا اور اس میں کون کیا پیسہ لیا ہے اور کہاں پر صرف ہوا ہے، کیا کیا ہوا ہے، وہ تمام موجود ہے. کیونکہ وہ اگر کوئی چاہیں گے تو وہ بھی منظر بیان اس کیس کے اندر تلنگانہ شیعہ وقف بورڈ جو کہاں تک ہے اس کے اندر سپورٹ کی رہی ہے یہ کیس کے تعلق سے؟ نہیں دیکھیے تلنگانہ شیعہ وقف بورڈ تو نہیں ہے، تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ ہے، اسٹیٹ وقف بورڈ. کیونکہ علیحدہ شیعہ وقف بورڈ تو ہے نہیں. تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ دیکھیے اب تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ میں اکثر چیزوں میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کے پاس ریکارڈ موجود نہیں ہے. اب یہ بھی کوہ امام ضامین کا بھی سیم کیس تھا، یعنی وہاں پر یہ ڈاکومنٹس اور اخراجات سب قمر حسین کے صاحب کی طرف سے ہوا. دیکھیے آپ قمر حسین رضوی بھی کیے ہیں، ہم بھی کیے ہیں، یعنی جو بھی ڈاکومنٹیشن آیا ہے وہ ٹوٹل یعنی میکزیمم 90% ڈاکومنٹس قمر حسین رضوی کی طرف سے آئے، جو آپ کو میں پریس کانفرنس میں آلریڈی شو کر چکا ہوں. کبھی یہ کہاں تک نمبر لانے کے بعد یہ اسٹے وغیرہ کے لیے؟ دیکھیے آپ اسٹیٹس کو تھا اس میں، جی یعنی جو پریویس کیس تھا جو ڈسمس ہوا اس میں اسٹیٹس کو تھا، وہی اسٹیٹس کو مینٹین ہوتے ہوئے ریسٹور ہوا ہے، تو اسٹیٹس کو برقرار ہے.